माहिरा कानून राजा खालिद साहब ने भी ज्वाइन किया, उनको जरा आप शामिल गुफ्तगू करते हैं आपकी इजाज़त से। राजा साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। यकीनी तौर पर आज के दिन बहुत सारे अहम मामलात 27वीं आईनी तरमीम में जो तय हुए उनके एग्जीक्यूशनल पार्ट को ऐड कर दिया गया और फ्लोर ऑफ द हाउस ने उसकी मंजूरी दे दी। ये कितनी अहम तरामीम है? तारीख में इंतहाई अहम किस्म की अमेंडमेंट्स हैं। एक तो 27वीं अमेंडमेंट को प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने भी असेंट दे दी, उससे पहले सेनेट ने भी, और सेनेट में ये बिल ओरिजिनेट हुआ, फिर 2/3 अक्सरियत से उन्होंने इस बिल को पास किया, फिर नेशनल असम्बली में गया, वहां से भी 2/3 मेजोरिटी के साथ पास हुआ। लेकिन कुछ क्लासेस थी कि जिसमें क्लैरिफिकेशन या फर्दर इलेबोरेशन की जरूरत थी, वो सेनेट ने दोबारा से करके फिर उसे फॉर दी असेंट ऑफ द प्रेसिडेंट भेजा गया, जिन्होंने उसकी असेंट दे दी पैरा 5 के मुताबिक। अब होता ये है कि कॉन्स्टिट्यूशन हमेशा अदारों की आउटलाइंस देता है, उनका स्ट्रक्चर वाजे करता है, लेकिन उनकी जो रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, उनकी जो मिटिग्रिटीज हैं और जो उनकी जुजियात हैं, वो जो एक्ट होता है जिसके अंदर वो अदारा एस्टेब्लिश किया गया होता है, तो उस एक्ट में फिर तरमीम की जरूरत होती है, अमेंडमेंट्स की जाती हैं। जिस तरह के जो आर्मी 243 आर्टिकल है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का, उसे अमेंड करते हुए उसमें खतोखाल तो वाजे किए गए फील्ड मार्शल या चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के। अब उसका मियाद कितनी होगी, उसकी टर्म कितनी होगी, उसके तकर्रर का तरीक़ेकार और उसकी सिफारिश पे बाकी जो लोग हैं, जिसमें वाइस चीफ ऑफ स्टाफ वगैरह वगैरह हो गए, उनका तकर्रुर कैसे होगा, उनकी अपॉइंटमेंट कैसे होगी, तो ये फिर उस एक्ट के अंदर ये चीजें डालनी जरूरी थी। इसे कहते हैं हम सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन। तो ये जो झैली कानून साजी है वो भी साथ करके तो उसका वाजे कर दिया गया कि उनके जो पावर्स हैं, उनकी जो रिकमेंडेशंस हैं, वो किन किन लोगों के लिए मौसर होंगी और कैसे उस पे एक्ट अपॉन होगा। तो वो तफसीलात तो ये हमेशा होता है, और कोई भी ऐसा कानून पास नहीं किया जा सकता जो सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन है उसमें, कि जो कॉन्स्टिट्यूशन से मुगायर हो या कॉन्स्टिट्यूशन का जो मैंडेट है उससे बाहर नहीं, इन कॉन्सोनेंस इन अकॉर्डेंस विद द कॉन्स्टिट्यूशन आपको अमेंडमेंट्स करना होती हैं, और ऐसे ही हुआ। इसमें बुनियादी तौर पर कोई भी अगर कह लीजिए कि तजाद है या तसादुम है यानी आइन से, तो अभी जैसे बैरिस्टर साहब फरमा रहे थे कि आइन जो है वो प्रिवेल करेगा, तो डेफिनेटली यहाँ पर क्योंकि ऐसा कुछ मौजूद ही नहीं है तो फिर ये डेफिनेटली अप्रूव भी हो जाता है और इम्प्लीकेबल भी हो जाता है, और फिर चैलेंजेबल भी नहीं है क्योंकि फ्लोर की कार्रवाई प्रोटेक्टेड है। नहीं, इस तरह देखिए ना, तरीकेकार ये होता है कि अगर कोई कानून ऐसा पास किया जाए, ऐसा बनाया जाए जो कॉन्स्टिट्यूशन को कॉन्ट्राडिक्ट करता हो, उससे मुताबिक हो, तो फिर आप उसे चैलेंज कर सकते हैं कोर्ट में, और कोर्ट के पास ये अख्तियार मौजूद है कि उसे अल्ट्रा वायलेंस टू द कॉन्स्टिट्यूशन करार देते हुए मुस्तरद कर सकती है कोई कोर्ट भी कि आपको जो कानून साजी करनी थी वो अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन से बाहर जाके नहीं, इन अकॉर्डेंस विद द कॉन्स्टिट्यूशन आपने जाना था। आपने कॉन्स्टिट्यूशन का जो मैंडेट राय साहब, आपको सुनने में कुछ दुश्वारी है, आपको रिकनेक्ट करने की कोशिश करते हैं, और इस बीच वो नाजरीन जिन्होंने हमें अभी ज्वाइन किया है उनके लिए ज़रा मामलात को आसान करते हैं और एक्सप्लेन करते हैं। 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी, और अब तो खैर सदर मुमलिकत के दस्तखत के बाद वो आइन का हिस्सा हैं तमाम मामलात, तमाम की तमाम 59 शिकें, और अब आगे जो एग्जीक्यूशनल पैराज हैं या एग्जीक्यूशनल मामलात हैं वो एक्ट्स के जरिए क्योंकि चलते हैं। तो आज कौमी असम्बली ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर, आर्मी एक्ट 1952, इसी तरह जो नेवल फोर्सेस से मुताल्लिक़ एक्ट है और एयरफोर्स से मुताल्लिक़ एक्ट है, उन तमाम में तरमीम की ताकि मामलात वाज़े हो जाएँ, क्लियर हो जाएँ। तो आर्मी एक्ट तरमीमी बिल में खास तौर पर सेक्शन 176C में यह अहम तरमीम हुई है। राजा साहब ने हमें ज्वाइन किया, उनको जरा शामिल गुफ्तगू करते हैं। राजा साहब प्लीज कंटिन्यू कीजिएगा, आपको पहले हम सही से सुन नहीं पा रहे। अच्छा, मैं ये कह रहा था कि अगर कोई ऐसा कानून पास होता है जो कॉन्स्टिट्यूशन से मुताबिकत नहीं रखता, कॉन्स्टिट्यूशन से मुतसादिम है, कॉन्स्टिट्यूशन को कंट्राडिक्ट कर रहा है, तो फिर कोर्ट के पास अख्तियार मौजूद होता है, पावर ऑफ द जुडिशियल रिव्यू, कि उसे आप चैलेंज कर सकते हैं, रिट में जा सकते हैं, या अब कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बन गई, उससे पहले आप सुप्रीम कोर्ट में जा सकते थे, तो वहां पे जाके उसे चैलेंज कर सकते हैं कि ये जो लॉ बनाया गया इट इज नॉट मेड इन अकॉर्डेंस विद द कॉन्स्टिट्यूशन।
تو یہ کانسٹیٹیوشن سے مغائر ہے، متصادم ہے، اس لا کی وائریز کو آپ چیلنج کرتے ہیں تو پھر وہ کورٹ کے پاس یہ پاورز موجود ہیں کہ اس قانون کو وہ الٹرا وائریز ٹو دی کانسٹیٹیوشن قرار دیتے ہوئے اسٹرائک ڈاؤن کر سکتی ہے. تو یہ پاور آف جوڈیشل ریویو یہ سٹارٹ ہوا تھا امریکہ میں، پہلا کیس ہوا تھا 1803 میں جو مشہور زمانہ کیس ہے ماربرے ورسز میڈیسن، پاور آف جوڈیشل ریویو، کہ پارلیمنٹ کے بنائے ہوئے کسی قانون کو اگر وہ بنیادی انسانی حقوق کے خلاف ہے یا کوئی ایسا لا جو کانسٹیٹیوشن، ایک تو ہو گیا کانسٹیٹیوشن کے اندر امینڈمنٹ، یعنی دو حصے ہیں، یہ یعنی آپ جو کانسٹیٹیوشن کو امینڈ کرتے ہیں یہ تو الگ سے بات ہو گئی، یہ تو بہت امپورٹنٹ ہے، لیکن اس کو سامنے رکھتے ہوئے جب آپ قانون سازی کرتے ہیں اس کے نتیجے میں، تو وہ کانسٹیٹیوشن کے مطابق ہونی چاہیے، کانسٹیٹیوشن کی کسی آرٹیکل، کسی کلاس، کسی پروویژن سے متصادم نہیں ہو سکتی. یقینی طور پر متصادم نہیں ہو سکتی، اور متصادم جو ہے وہ نہیں ہے. اس لیے آپ نے دیکھا کہ وزیر قانون نے بھی اس سے متعلق وضاحت دی، وزیر دفاع خواجہ آصف نے اس بل کو پیش کیا ہے. ہم ذرا ایک بار پھر 176C میں جو اہم ترامیم ہیں وہ ذرا آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں، پھر جو ہمارے لا ایکسپرٹس ہیں ان کو شامل گفتگو کریں گے. ایک یقینی طور پر اہم معاملہ جس سے متعلق بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر بتایا گیا ہے کہ کلاز 8G جو ہے، جہاں پر چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی کا آفس ہے، ان کا عہدہ ہے، وہ 27 نومبر 2025 سے ختم تصور ہوگا، کیونکہ اس عہدے کو ختم کر دیا گیا. جنرل ساحر شمشاد مرزا کی ریٹائرمنٹ کی ڈیٹ تک یہ عہدہ رہے گا اور اس کے بعد یہ ختم تصور ہوگا. اور پھر یہاں سے آن ورڈ ایک نیا سسٹم جو کہ نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ کا ہے وہ شروع ہوگا، اور نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ کے جو کمانڈر کا تقرر ہے، تعین ہے، وہ وزیر اعظم آرمی چیف یعنی چیف آف ڈیفنس فورسز کی سفارش پر 3 سال کے لیے کیا کریں گے، اور پھر کمانڈر نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ کو مزید 3 سال کے لیے دوبارہ تعینات بھی کیا جا سکے گا. یہی نہیں بلکہ جو کمانڈر نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ کی شرائط ہیں، قواعد و ضوابط ہیں، طریقہ کار ہے، اس سب کا تعین وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان کیا کریں گے. جبکہ کمانڈر نیشنل اسٹریٹجک کمانڈ کی تقرری بھی جو ہوگی یا دوبارہ تقرری ہوگی یا توسیع ہوگی، اسے کسی عدالت میں چیلنج نہیں کیا جا سکے گا. وزیر اعظم چیف آف ڈیفنس فورسز کی سفارش پر 3 سال کے لیے دوبارہ تعینات کر سکیں گے، اور اس طرح سے یوں جو معاملات ہیں وہ اب مزید سینٹرلائزڈ کر دیے گئے ہیں. پاکستان کے دفاع سے متعلقہ یہ اہم معاملات ہیں. خاص طور پر یہ ساری تناظر، یہ ساری صورتحال بدلی بنیاد مرصوص کے بعد، مارکہ حق کے بعد، کہ جہاں پر پاکستان نے بھارت کو شکست فاش دی، 7 طیارے گرائے اور دنیا بھر میں ہماری پذیرائی ہوئی، اور پھر آرمی چیف کو فیلڈ مارشل کا جو ٹائٹل ہے وہ دیا گیا، اور اب اسے لیگل جو اسٹیٹس ہے وہ بھی پرووائڈ کر دیا گیا، آئینی تحفظ بھی پرووائڈ کر دیا گیا.